तो आपको कर्ज मिल जाएगा। लेकिन यहाँ पर भी ये सवाल पैदा होता है कि अगर आपकी आमदनी 50,000 रुपए से कम है तो फिर कम से कम कितनी होनी चाहिए। तो अब हम बात करते हैं उन लोगों की जो लोग बहुत ही ज़्यादा गरीब हैं, यानी इन लोगों को कामयाब जवान पाकिस्तान प्रोग्राम से लोन कैसे मिलेगा। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त असलान और आप देख रहे हैं साम बिलाल यूट्यूब चैनल। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि कामयाब जवान कामयाब पाकिस्तान प्रोग्राम की लोन स्कीम में बहुत सारे लोगों ने 5771 पर अपना शनाख्ती कार्ड का नंबर सेंड किया था, क्योंकि बगैर सूद के और आसान किस्तों के साथ लोन हासिल कर सकें और इस लोन से अपना कारोबार शुरू कर सकें या फिर अपना घर बना सकें। तो इस स्कीम से बहुत सारे लोगों को लोन मिल भी चुका है और बहुत सारे लोगों ने अपना घर भी बनाना शुरू कर दिया है। लेकिन बहुत सारे ऐसे लोग भी हैं कि जिन लोगों को अभी तक लोन नहीं मिला। तो अगर आपको अभी तक लोन नहीं मिला और आप लोगों ने 5771 पर अपना शनाख्ती कार्ड का नंबर सेंड किया हुआ है, तो आज की ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत अहम है। बेशक आप लोगों को 5771 से मैसेज का रिप्लाई आया है या नहीं आया। और इसके अलावा अगर आपको मिसाल के तौर पर 5771 से मैसेज का रिप्लाई आ चुका है और मैसेज के रिप्लाई के बाद आप लोगों को अखुवत अदारे की जानब से कॉल भी आ चुकी है, लेकिन इसके बावजूद अभी तक आप लोगों को लोन नहीं मिला, तो आप लोगों के लिए ये वीडियो बहुत ही अहम है। और अगर आप लोगों को अभी तक सिर्फ मैसेज का ही रिप्लाई आया है लेकिन अभी तक अखुवत अदारे की जानब से कॉल नहीं आई, तो फिर आप लोगों के लिए ये वीडियो और भी ज़्यादा अहम है। क्योंकि अक्सर लोगों के साथ ऐसा हो रहा है कि इन लोगों को जब अखुवत अदारे की जानब से कॉल आती है और जब कॉल आती है तो वो सबसे पहले आपको बताते हैं कि सर हम अखुवत अदारे से बात कर रहे हैं और आपने अपना शनाख्ती कार्ड का नंबर 5771 पर सेंड किया था लोन हासिल करने के लिए। और इसके बाद वो आपसे पूछते हैं कि आप लोन किस मकसद के लिए लेना चाहते हैं, यानी अगर हम आप लोगों को लोन देते हैं तो आप इस लोन को लेकर क्या करेंगे। और इसके बाद वो आपसे अगला सवाल पूछते हैं कि सर आप जॉब कौन सी करते हैं, यानी आप काम कौन सा करते हैं। तो अब यहाँ पर होता ये है कि जब आप इनके सवालों के जवाब देते हैं तो आपके जवाब देते ही या तो वो फिर आपको बिना कुछ बताए आपकी कॉल को बंद कर देते हैं और ये भी नहीं बताते कि आप इस प्रोग्राम के लिए अहल हैं या ना अहल हैं। तो मिसाल के तौर पर अगर वो आपको कोई भी जवाब नहीं देते तो इसका ये मतलब नहीं है कि आप इस प्रोग्राम के लिए अहल नहीं हैं। आप अहल ज़रूर हैं, लेकिन आपको लोन कब मिलेगा ये मैं आपको इसी वीडियो के आगे चलकर बताता हूँ। लेकिन दूसरी तरफ यहाँ पर कुछ ऐसे लोग भी हैं कि जिन लोगों को अदारे की तरफ से जब कॉल आती है तो इनसे भी यही कुछ पूछा जाता है, लेकिन इनको अदारे वाले ये कहते हैं कि ठीक है सर, आप ऐसा करें कि आप हमारी ब्रांच में आए और हमसे राब्ता करें। तो दोस्तों, अब यहाँ पर फर्क क्या है। मिसाल के तौर पर अदारे की तरफ से अब दो बंदों को कॉल आई थी। एक बंदे को इसने कहा कि ठीक है ऐसा करें कि आप हमारी ब्रांच में आए और हमसे राब्ता करें, और दूसरे बंदे को इसने कोई भी जवाब नहीं दिया और ये भी नहीं बताया कि आप इस प्रोग्राम के लिए अहल हैं या ना अहल हैं, यानी आपको कर्ज मिलेगा या नहीं मिलेगा। बस आपसे थोड़ी सी बात की और आपकी कॉल बंद कर दी। अब इसकी वजह क्या है ये मैं आपको समझाता हूँ। तो देखें दोस्तों, जब आपको अखुवत अदारे की जानब से कॉल आई, या तो फिर आप लोगों ने इनको ये बोल दिया कि हम बहुत ज़्यादा गरीब हैं, या फिर इसके अलावा आप लोगों ने इनको ये कहते हैं कि हम लोगों ने कारोबार के लिए लोन लेना है। तो जैसे ही आप इनको ये बात करते हैं कि हम बहुत ज़्यादा गरीब हैं या फिर हम कारोबार के लिए लोन लेना चाहते हैं, तो वो आपकी बात सुनते ही आपकी कॉल बंद कर देते हैं। अब मसला यहाँ पर यह है कि वो आपकी कॉल बंद क्यों कर देते हैं, आपको कुछ बताते क्यों नहीं कि आप इस प्रोग्राम के लिए अहल ठहराए हैं या नहीं ठहराए, आपको कर्ज मिलेगा या नहीं मिलेगा। तो देखिए दोस्तों, कामयाब जवान कामयाब पाकिस्तान प्रोग्राम का जो कर्ज अब तक लोगों को मिल रहा है, यानी हाउसिंग लोन स्कीम में जो लोगों को अब तक कर्ज मिल रहा है, ये उन लोगों को मिल रहा है जिसके अंदर ना तो ज्यादा अमीर लोग शामिल किए जा रहे हैं और ना ज्यादा गरीब लोग शामिल किए जा रहे हैं। यानी कि ये जो दरमियान वाले लोग हैं उन लोगों को ये कर्ज मिल रहा है। अब मेरे कहने का ये मतलब नहीं है कि जो गरीब लोग हैं इन लोगों को कर्ज मिलेगा ही नहीं, इन लोगों को भी कर्ज मिलेगा, लेकिन वो कैसे मिलेगा ये मैं आपको आगे चलकर बताता हूं। पहले मैं ये बता दूं कि जिन लोगों को ये कर्ज मिलेगा, यानी हाउसिंग लोन स्कीम में घर बनाने के लिए लोन मिलेगा, वो कौन लोग हैं। तो देखें दोस्तों, अगर तो आपकी आमदनी 50,000 रुपए से कम है और बेशक आप प्राइवेट जॉब करते हैं या फिर आप सरकारी मुलाजिम हैं, हालांकि वेबसाइट पर लिखा हुआ है कि सरकारी मुलाजिम को इस प्रोग्राम से कर्ज नहीं मिलेगा, लेकिन अगर आप सरकारी मुलाजिम भी है तो फिर भी अगर आप अखुवत से लोन ले रहे हैं तो आपको मिल जाएगा। और अगर तो आपकी 50,000 रुपए से आमदनी कम है और आपके पास प्लाट भी मौजूद है और जिस प्लाट में आप लोगों ने अपना घर बनाना है, इस प्लाट के डॉक्यूमेंट्स भी मौजूद हैं और वो डॉक्यूमेंट्स भी आपके अपने नाम हैं, तो आपको कर्ज मिल जाएगा। लेकिन यहाँ पर भी ये सवाल पैदा होता है कि अगर आपकी आमदनी 50,000 रुपए से कम है तो फिर कम से कम कितनी होनी चाहिए। तो
تو اب میں آپ لوگوں کو صاف لفظوں میں سمجھا دوں، ادارے نے اس بندے کو قرض دینا ہے جس بندے کی جاب اچھی ہو لیکن آمدنی 50,000 روپے سے کم ہو، یعنی نہ زیادہ غریب ہو اور نہ زیادہ امیر۔ اور اس کے علاوہ اگر آپ کا اپنا کاروبار ہے تو اپنا کاروبار ایسا ہونا چاہیے کہ ادارے کو آپ کے کاروبار پر اتنا اعتماد ہونا چاہیے، یعنی کہ ان کو ایسا لگنا چاہیے کہ اگر ہم اس بندے کو لون دیتے ہیں تو یہ بندہ بعد میں آسانی کے ساتھ ادارے کو قسطیں ادا کر سکتا ہے۔ تو دوستو مجھے امید ہے کہ آپ اس بات کو سمجھ گئے ہوں گے کہ درمیان والے لوگ کون سے ہیں اور ان لوگوں کو لون کیسے ملے گا۔ تو اب ہم بات کرتے ہیں ان لوگوں کی جو لوگ بہت ہی زیادہ غریب ہیں، یعنی ان لوگوں کو کامیاب جوان پاکستان پروگرام سے لون کیسے ملے گا۔ تو دیکھیں دوستو، جو لوگ بہت زیادہ غریب ہیں اور ان لوگوں کو جب اخوت کی طرف سے کال آئی اور ان لوگوں کو یہ بھی نہیں بتایا کہ آپ اہل ہیں یا نا اہل ہیں، ان لوگوں کو ہاؤسنگ اسکیم میں گھر بنانے کے لیے لون نہیں ملے گا، ان لوگوں کو کاروبار شروع کرنے کے لیے لون ملے گا۔ لیکن کب ملے گا یہ میں آپ کو بتاتا ہوں۔ پہلے میں آپ کو یہ بتا دوں کہ غریب لوگوں کو گھر بنانے کے لیے لون کیوں نہیں ملے گا۔ تو دیکھیں دوستو، ماشاءاللہ آپ سمجھدار ہیں، لیکن اس کی وجہ یہ ہے کہ جو بیچارے غریب لوگ ہیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ ان لوگوں کے پاس پلاٹ نہیں ہے۔ اگر پلاٹ موجود ہے تو پلاٹ کے ڈاکومنٹس نہیں ہیں، اور مثال کے طور پر اگر ان لوگوں کے پاس پلاٹ کے ڈاکومنٹس بھی موجود ہیں اور پلاٹ بھی موجود ہے لیکن ان کی آمدنی اتنی کم ہے کہ ادارے کو اس بات کا یقین ہی نہیں ہوتا کہ یہ 7-8 سال اس کی قسطیں ادا کر سکیں گے، اس لیے ہاؤسنگ لون سکیم میں غریب لوگوں کو گھر بنانے کے لیے لون نہیں ملے گا۔ اب یہاں پر اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ غریب لوگوں کو ہاؤسنگ لون سکیم میں گھر بنانے کے لیے بالکل ہی لون نہیں ملے گا، کیونکہ اکثر لوگ یہی کہتے ہیں کہ یہ غریبوں کے لیے نہیں ہے۔ تو بھائی پھر آپ خود حساب لگا لیں کہ اس دور میں جس بندے کی آمدنی 50,000 روپے سے کم ہے، کیا وہ امیر ہے یا غریب ہے؟ کیونکہ 50,000 روپے سے کم آمدنی والے کو یہ لون مل رہا ہے، زیادہ آمدنی والے کو لون نہیں مل رہا۔ تو اگر زیادہ آمدنی اس کی ہے تو پھر وہ امیر ہے، لیکن اگر 50,000 روپے سے کم آمدنی ہے تو وہ غریب ہے، یعنی کہ یہ غریبوں کو ہی مل رہا ہے، لیکن اتنے بھی غریبوں کو نہیں مل رہا کہ جو بعد میں قسطیں بھی نہ دے پائیں۔ تو ان لوگوں کو کاروبار کے لیے لون مل رہا ہے۔ تو جو بہت زیادہ غریب لوگ ہیں، ان لوگوں کو کاروبار کے لیے کیسے لون ملے گا یہ میں آپ کو بتاتا ہوں۔ تو دیکھیں دوستو، جن لوگوں نے کاروبار شروع کرنے کے لیے کامیاب پاکستان پروگرام میں قرض لینے کے لیے اپلائی کیا ہے، اور جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ میں نے پہلے بھی اپنی ویڈیو میں بتا دیا تھا کہ کاروبار کے لیے ابھی لون ملنا شروع نہیں ہوا، لیکن آج جو اپڈیٹ آئی ہے اس میں بتایا گیا ہے کہ کاروبار کے لیے بھی لون ملنا شروع ہو چکا ہے۔ لیکن جس طرح ہاؤسنگ اسکیم میں گھر بنانے کے لیے مرحلہ وار شروع ہوا تھا، اسی طرح کاروبار کے لیے بھی مرحلہ وار شروع ہو رہا ہے، اور اس وقت خیبر پختونخوا اور ڈی جی خان میں کاروبار کے لیے بھی قرض ملنا شروع ہو چکا ہے، اور مرحلہ وار آپ کے ضلع میں بھی شروع ہوگا۔ تو جیسے ہی کسی اور شہر میں شروع ہوگا تو میں اپنے اسی یوٹیوب چینل پر ویڈیو اپلوڈ کر کے آپ لوگوں کو اپڈیٹ کر دوں گا۔ تو دوستو، ایک دو اور اہم باتیں تھی جو میں نے آپ کو بتانی تھی لیکن مجھے ابھی یاد آیا، تو خیر میں اب بتا دیتا ہوں۔ یعنی کہ جن لوگوں کو یہ میسج موصول ہو رہا ہے کہ آپ کامیاب جوان پروگرام میں مسترد ہیں، یعنی کہ آپ نا اہل ہیں، تو بھائی ان لوگوں کو بھی یہ لون نہیں ملے گا، ٹھیک ہے۔ اور دوسرے نمبر پر کچھ ایسے لوگ ہیں کہ جن لوگوں کا میسج 71 پر سینڈ ہی نہیں ہوتا، اور اگر سینڈ ہو بھی جاتا ہے تو ان لوگوں کو میسج کا ریپلائی واپس نہیں آتا۔ تو دوستو، اگر آپ کا میسج سینڈ نہیں ہوتا یا پھر آپ کو ریپلائی نہیں آتا تو آپ سے ریکویسٹ ہے پھر آپ اپنی سم کو نکال کر کسی دوسرے موبائل میں ڈالیں، یعنی کسی چھوٹے موبائل میں بٹنوں والے میں ڈالیں، وہاں سے میسج کریں، آپ کا میسج ہو جائے گا۔ اب میں یہ نہیں کہتا کہ آپ کا موبائل خراب ہے، موبائل آپ کا بے شک ٹھیک ہے، لیکن آپ اس طرح کریں گے تو آپ کو میسج کا ریپلائی آ جائے گا۔ اور اگر مثال کے طور پر پھر بھی میسج کا ریپلائی نہیں آتا تو پھر آپ اپنی فیملی میں سے کسی اور شخص کا شناختی کارڈ نمبر 5771 پر سینڈ کر دیں، اور اگر پھر بھی آپ کو میسج کا ریپلائی نہیں آ رہا تو پھر آپ اخوت ادارے کی برانچ میں جا کر وہاں سے ان کو بول سکتے ہیں کہ سر ہمارا میسج سینڈ نہیں ہو رہا، لہٰذا ہماری یہاں سے رجسٹریشن کروائیں۔ تو دوستوں، مجھے امید ہے کہ آج کی ویڈیو آپ کو بہت پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئی تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنے بھائی کو اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔